नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सबक नंबर 12 का ही दूसरा हिस्सा है। पहले हिस्से में तरावीह से मुतल्लिक तकरीबन 40 मसाइल बयान हो गई। अब इस हिस्से में मज़ीद मसाइल बयान होंगे। 41वां मसला ये है कि कुरान करीम के ख़त्म के दौरान अगर इमाम साहब को सामे के अलावा किसी और ने लुक्मा दिया तो इससे भी तरावीह में कोई फ़र्क नहीं आता और इमाम साहब के लिए उसका लुक्मा लेना भी जायज़ है। 42वां मसला ये है कि अगर कोई इमाम साहब तरावीह की पहली रकत में बैठ गया गलती से और उसने ये समझा कि ये दूसरी रकत है, लेकिन फिर उसको याद आया कि ये तो पहली रकत है, तो ऐसी सूरत में वो दूसरी रकत के लिए खड़ा हो जाए। और अगर वो पहली रकत में एक रुकन की बकदर बैठा था, यानी इतने वक़्त के लिए बैठा था कि जिसमें 3 बार सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला ये पढ़ा जा सकता था, तो इतने वक़्त बैठने की वजह से उसके ऊपर सजदा सवा लाजिम है और आखिर में वो सजदा सवा करेगा। लेकिन अगर वो इतने वक़्त के लिए नहीं बैठा था तो फिर उसके ऊपर सजदा सवा नहीं है। मसला नंबर 43, अगर हाफिज़ साहब ख़त्म कुरान के दौरान कोई आयत भूल जाए और आयत भूलने की वजह से वो खामोश खड़ा रहे, तो अगर इतने वक़्त के लिए वो खड़ा रहा खामोश कि जिसमें 3 बार सुबहान रब्बियल आला पढ़ी जा सकती हो, तो उसके ऊपर भी सजदा सवा लाजिम है। और अगर इससे कम वक़्त के लिए खामोश रहा तो फिर उसके ऊपर सजदा सवा लाजिम नहीं। मसला नंबर 44, अगर तरावीह की रकात में शक हो जाए, यानी इमाम और मुक्तदी को शक हो जाए कि तरावीह 20 रकात हो गई हैं या फिर 18 रकात हो गई हैं, तो ऐसी सूरत में अगर इमाम को शक नहीं है, इमाम कहता है कि मसलन 20 रकात तरावीह हुई है और जो मुक्तदी हजरात है वो कहते हैं कि 18 हुई हैं, या मुक्तदियों में से बाज़ कहते हैं कि 18 हुई हैं, बाज़ कहते हैं कि 20 हुई हैं, तो ऐसी सूरत में इमाम की कौल का एतबार किया जाएगा। और अगर इमाम को ख़ुद भी शक है और मुक्तदियों को भी शक है, तो ऐसी सूरत में जो यानी अगर 18 और 20 में शक है तो फिर 18 रकात तो बिल-इत्तिफाक हो चुकी हैं और 2 रकात में शक है तो वो 2 रकात इमाम और मुक्तदी अलग अलग पढ़ेंगे, इनफरादी तौर पर अदा करेंगे, जमात के साथ वो अदा नहीं कर सकते। मसला नंबर 45, अगर कोई इमाम साहब तरावीह में तीसरी रकत के लिए खड़ा हो जाए तो इसकी 2 सूरतें हैं। एक सूरत तो ये है कि अगर इमाम ने दूसरी रकत में कायदा किया था और कायदे से वो तीसरी रकत के लिए खड़ा हुआ, तो ऐसी सूरत में वो वापस न लौटे बल्कि वो तीसरी और चौथी रकत मुकम्मल कर ले, और इस सूरत में ये 4 रकात तरावीह हो जाएगी और आखिर में सजदा सवा करने की ज़रूरत भी नहीं है। और अगर दूसरी सूरत ये है कि अगर इमाम साहब कायदे के लिए नहीं बैठा बल्कि वो दूसरी रकत से फ़ौरन तीसरी रकत के लिए खड़ा हुआ, तो इस सूरत में हुक्म ये है कि अगर उसने तीसरी रकत का सजदा नहीं किया और सजदे से पहले पहले उसको याद आया कि ये तो दूसरी रकत है, तो ऐसी सूरत में वापस लौटे और तरावीह मुकम्मल करके सजदा सवा करे। लेकिन अगर उसने तीसरी रकत का सजदा भी किया और सजदे के बाद उसको याद आया कि ये तो मैंने तीसरी रकत मिला ली, तो ऐसी सूरत में चौथी रकत भी मिला ले और चौथी रकत के आखिर में सजदा सवा भी करे, और जो आखिरी 2 रकात है ये तरावीह की हो जाएंगे और पहली 2 रकात जो हैं वो तरावीह की नहीं होंगी। तो इसलिए उलमा ने लिखा है कि पहली 2 रकात में जो किरात वगैरह कर चुका है, यानी अगर ख़त्म कुरान है और उसमें वो किरात कर चुका है तो उस किरात को दोबारा, उस तिलावत को दोबारा दोहराना ज़रूरी है। मसला नंबर 46, बाज़ लोग तरावीह में जब रुकू से खड़े होते हैं तो सही तरीके से खड़े नहीं होते और वो फ़ौरन सजदे में जाते हैं। इसी तरह बाज़ लोग 2 सजदों के दरमियान सही तरीके से नहीं बैठते। तो ये बात याद रखिए कि तरावीह में भी कौमा और जलसा ये दोनों वाजिब हैं, ज़रूरी हैं। इसलिए अगर कोई तरावीह में सही तरीके से कौमा नहीं करेगा या सही तरीके से जलसा नहीं करेगा तो ऐसी सूरत में ये बहुत बड़ी कोताही है और उसकी तरावीह सही न होंगे। मसला नंबर 47, अगर मुक्तदी ने इमाम साहब के पीछे सना नहीं पढ़ी थी और इमाम ने किरात शुरू किया, तो ऐसी सूरत में मुक्तदी जो है सना को छोड़ दे
اور امام صاحب جو قرات کر رہا ہے اس کو خاموشی سے اور پوری توجہ سے سنے۔ اسی طرح اگر کوئی مقتدی امام کے پیچھے اتحیاتوں میں بیٹھا ہوا تھا اور مقتدی جو ہے وہ درود شریف پڑھ رہا تھا یا دعا پڑھ رہا تھا، اسی حالت میں امام صاحب نے سلام پھیر لیا، تو مقتدی کے لیے درود شریف چھوڑنا اور دعا چھوڑنا ضروری ہے، اور وہ امام کی اتباع کرے گا اور سلام پھیرے گا۔ البتہ اگر مقتدی نے تشہد نہیں پڑھی تھی، یعنی جو عبدہ و رسول تک تشہد ہے وہ مقتدی نے نہیں پڑھی تھی، اس سے پہلے امام نے سلام پھیر لیا، تو اب مقتدی تشہد پورا کرے اور پوری کرنے کے بعد وہ امام کے بعد سلام پھیر لے۔ مسئلہ نمبر 48، تراویح میں قیام فرض نہیں ہے، لہٰذا اگر کوئی شخص بغیر عذر کی بھی بیٹھ کر تراویح پڑھے تو اس کی تراویح ہو جائیں گی، البتہ اس کو آدھا ثواب ملے گا، اور اگر کوئی عذر ہو تو عذر کی وجہ سے بیٹھ کر تراویح پڑھی جا سکتی ہے، اور انشاءاللہ اس صورت میں پورا ثواب اس کو ملے گا۔ مسئلہ نمبر 49، پہلے میں نے بتایا تھا کہ اگر کوئی شخص ایسے وقت میں مسجد میں آئے کہ اس سے فرض نماز ہو چکی ہو تو وہ پہلے فرض پڑھے، پھر 2 رکعت سنتیں پڑھے، پھر اس کے بعد امام کے ساتھ تراویح میں شریک ہو جائے، اور امام کے ساتھ وتر پڑھنے کے بعد تراویح کی جو رکعتیں اس سے رہ گئی ہیں وہ دوبارہ پڑھے، یعنی آخر میں انفرادی طور پر پڑھے۔ لیکن اگر کسی شخص نے فرض تو پڑھ لیے اور جو 2 سنتیں ہیں وہ اس نے نہیں پڑھے اور وہ امام کے ساتھ تراویح میں شریک ہوا، تو اب تراویح ختم ہونے کے بعد بھی وہ 2 سنتیں پڑھ سکتا ہے۔ اسی طرح وتر کی بعد بھی وہ 2 رکعت جو سنتیں ہیں عشاء کی وہ پڑھ سکتا ہے، لیکن یہ بہتر نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ پہلے عشاء کی 4 رکعت فرض پڑھے، پھر اس کے بعد 2 رکعت سنتیں پڑھے، پھر تراویح میں شرکت کرے۔ مسئلہ نمبر 50، یہ بات یاد رکھیے کہ تراویح جو ہے یہ روزے کی تابع نہیں ہے، اور روزہ تراویح کی تابع نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص روزہ نہیں رکھ سکتا تو وہ تراویح پڑھ سکتا ہے، یا کوئی شخص ایسا ہے کہ وہ روزہ تو رکھ سکتا ہے لیکن تراویح نہیں پڑھ سکتا، تو وہ روزہ رکھے گا، اور تراویح جب نہیں پڑھ سکتا تو اس سے کوئی خرابی نہیں آئے گی۔ اس لیے تراویح اور روزہ دونوں الگ الگ عبادتیں ہیں، یہ ایک دوسرے کی تابع نہیں ہے۔ مسئلہ نمبر 51، اگر فرض نماز ایک امام سے پڑھائی اور تراویح اور وتر دوسرے امام پڑھائی تو یہ بھی شرعاً جائز ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ مسئلہ نمبر 52، گرمی کی وجہ سے مسجد کی چھت کے اوپر جماعت کرانا، اس کے بارے میں علماء کرام نے لکھا ہے کہ اگر مسجد کی نیچے حصے میں گرمی ہو اور لوگ جو ہیں گرمی کی وجہ سے مسجد کی چھت کے اوپر باجماعت نماز پڑھے تو یہ مکروہ ہے، لہٰذا اسے اجتناب کرنا ضروری ہے۔ البتہ اگر نیچی جگہ وہ پرج ہو جائے اور اس میں مزید گنجائش نہ ہو تو پھر لوگ مسجد کی چھت کے اوپر کھڑے ہو سکتے ہیں، یہ اس صورت میں کہ نیچی جگہ خالی نہ ہو اور نیچی گنجائش نہ ہو۔ صرف گرمی کی وجہ سے مسجد کی چھت کے اوپر جماعت کرانا یہ علماء نے مکروہ لکھا ہے، لہٰذا اس سے بچنا ضروری ہے۔ مسئلہ نمبر 53، اگر کسی نے تراویح نہیں پڑھی تو اور رات گزر گئی تو پھر دوسری رات وہ تراویح کی قضا نہیں کر سکتا، کیونکہ تراویح سنت موقدہ ہے اور سنت موقدہ کی قضا نہیں ہوتی۔ مسئلہ نمبر 54 یہ ہے کہ اگر کوئی شخص حالت سفر میں ہو اور سفر کی وجہ سے زیادہ مشقت نہ ہو تو وہ بھی تراویح پڑھ سکتا ہے اگرچہ اس نے روزہ نہ رکھا ہو۔ مسئلہ نمبر 55، اگر تراویح ایک امام پڑھائے تو یہ بہتر ہے، لیکن اگر ایک امام کے علاوہ 2 امام تراویح پڑھائے تو پھر اس صورت میں یہ بھی جائز ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ کم از کم 4 رکعت کے بعد امام تبدیل ہو، یا 8 رکعت کے بعد، یا 12 کے بعد، یا 16 کے بعد، یعنی 4 رکعت کم از کم ایک امام پڑھائے اور 4 رکعت کے بعد تبدیلی کرے، یہ افضل اور بہتر ہے۔ اگر 4 سے پہلے بھی کسی نے تبدیلی کر لی تو اس میں بھی گنجائش ہے، لہٰذا اس میں کوئی خرابی لازم نہیں آئے گی۔ یہ تراویح سے متعلق تقریباً ٹوٹل 55 مسائل ہو گئی، انشاءاللہ اگلے اسباق میں دیگر مسائل بیان ہوں گی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔